बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूँगी छोटे बच्चों के बारे में। अक्सर हमारे पास ओपीडीज़ में पेरेंट्स बच्चों को लेकर आते हैं और उनकी जो शिकायत है, उनका कंसर्न जो होता है वो ये होता है कि हमारे बच्चे जो है वो ग्रो नहीं कर रही, प्रॉपर्ली उनकी ग्रोथ नहीं हो रही, यानी कि वो उनका वज़न नहीं बढ़ रहा या वो कमज़ोर हैं बहुत ज़्यादा और वो बार बार बीमार होते हैं। तो अक्सर ऐसे बच्चों में देखने में आया है कि उनको टॉन्सिल्स की शिकायत होती है और बहुत सारे जो छोटे बच्चे हैं, ख़ास तौर पे जो 7-8 साल से कम उम्र के बच्चे होते हैं, उनमें टॉन्सिल्स की बहुत ज़्यादा कंप्लेंट होती है और पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और कई दफ़ा उनकी टॉन्सिल्स की सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ती है। तो टॉन्सिल्स क्या होते हैं, इसकी क्या अलामात हैं, और टॉन्सिल्स अगर बहुत ज़्यादा आपको टॉन्सिल्स की इन्फेक्शन हो रही है और बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं तो फिर ऐसी सूरत में सर्जरी जो है वो भी ज़रूरी हो जाती है। और क्या सर्जरी करवानी चाहिए या नहीं, ये सब आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूँगी। मेरा नाम डॉक्टर मुनज़्ज़ा रहमान है और मैं आज आपको टॉन्सिल्स के बारे में बताऊंगी। जनाब, टॉन्सिल्स बेसिकली होते क्या हैं, हमारे जिस्म में, हमारे गले में, हर बच्चे के अंदर जो है पैदाइशी तौर पर ये मौजूद होते हैं। ये गदूद होते हैं जो कि हमारे गले के अंदर मौजूद होते हैं और ये नॉर्मली सारे बच्चों में प्रेजेंट होते हैं। अब जिन लोगों को टॉन्सिल्स की शिकायत होती है, तकलीफ़ होती है, वो क्या होती है, वो मुख्तलिफ़ किस्म के इन्फेक्शन जो हैं टॉन्सिल्स के अंदर हो सकते हैं, जिसकी वजह से टॉन्सिल्स का साइज़ बढ़ जाता है। और जब टॉन्सिल्स का साइज़ इंक्रीज़ हो जाता है, ये गदूद जो हैं इनके अंदर जब साइज़ इनका बढ़ जाता है तो बच्चे को सांस लेने में तकलीफ़ भी हो सकती है, सांस लेने में दुश्वारी होती है। बच्चा मुंह और नाक के ज़रिए सांस नहीं ले सकता है और ख़ास तौर पे जब बच्चे सोते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है सांस लेने में और उनकी नाक बंद हो जाती है। और फिर ये इसको हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहा जाता है, यानी कि बच्चों के अंदर एक नाक के अंदर जो टॉन्सिल्स का साइज़ बढ़ने की वजह से एक नाक और मुंह के अंदर जो है वो घुटन सी महसूस होती है और सांस लेने में दुश्वारी होती है। तो ये एक बहुत सीरियस चीज़ होती है और बच्चे बहुत ज़्यादा इसकी वजह से तकलीफ़ का शिकार होते हैं। फिर दूसरा जो हमारे पास टॉन्सिल्स की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने में आती है वो ये होती है कि जिन बच्चों में टॉन्सिल्स का मसला होता है वो बार बार उनमें इन्फेक्शन होता है, गला ख़राब होना, बुखार होना, दर्द होना और मुख्तलिफ़ किस्म के एलर्जी के सिम्टम्स, और बच्चे बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं। ऐसे जो टॉन्सिल्स के इन्फेक्शन की वजह से जो बच्चे ज़्यादातर बीमार रहते हैं वो बहुत ज़्यादा उनकी जनरल हेल्थ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होती है, उनका वज़न नहीं बढ़ता और पेरेंट्स कहते हैं कि जी हम ये खाते पीते भी ठीक है, मतलब ये खाना भी ठीक खा रहे होते हैं, सारा कुछ होता है, लेकिन उसके बावजूद हमारा बच्चा जो है उसकी नशो नुमा या उसकी ग्रोथ प्रॉपर्ली नहीं हो रही। तो ये बहुत अलार्मिंग चीज़ होती है। तो टॉन्सिल्स के जिन बच्चों में मसला होता है, अगर उसकी दो वजूहात हो सकती है। एक तो एक्यूट इन्फेक्शन हो सकती है, यानी कि अचानक से गला ख़राब हो जाना, बुखार होना, गले में सोजिश या वरम हो जाना और गले के दर्द की शिकायत होना। तो ये तो कई दफ़ा अचानक से अगर हो जाए तो इसको एक्यूट टॉन्सिलाइटिस कहा जाता है और इसके लिए नॉर्मली डॉक्टर आपको बहुत किस्म की एंटीबायोटिक्स देते हैं। थोड़ी सी एंटीबायोटिक का ट्रीटमेंट चाहिए और कुछ बुखार और दर्द को कम करने वाली अदवियात दी जाती हैं, जिससे ये बहुत जल्दी मसला जो है वो ठीक हो जाता है। लेकिन जब ये क्रॉनिक हो जाए, यानी कि रिकरेंट इन्फेक्शंस हों, बार बार इन्फेक्शंस हों, आपके टॉन्सिल्स के अंदर बार बार इन्फेक्शन होती है और फिर बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, यानी कि महीने में 2-3 मरतबा उसको हॉस्पिटलाइज होना पड़े और इस वजह से वो स्कूल से एब्सेंट होते हैं। मुख्तलिफ जो बच्चों की एक्टिविटीज़ हैं, फ़िज़िकल एक्टिविटी भी नहीं कर पाते और बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं। और बहुत फ्रिक्वेंसी से, यानी बहुत ज़्यादा अक्सर व बेशतर जब बच्चे बीमार होना शुरू हो जाए और उनको टॉन्सिल का मसला हो और फिर उनके अंदर गला ख़राब होना, बुखार होना, दर्द होना और इस तरह से बीमारी हो, तो फिर बहुत ज़रूरी हो जाता है कि इन टॉन्सिलाइटिस को ट्रीट किया जाए। यानी जो टॉन्सिल की रिकरेंट इन्फेक्शन या बार बार होने वाली इन्फेक्शन है उसको बर वक्त जो है वो ट्रीट किया जाए। अगर खुदा नाख्वास्ता आप इसको ट्रीट नहीं करेंगी तो ये बच्चे की डेफिनेटली, बच्चा जो है वो उसकी ज़िंदगी को तो खतरा लाक नहीं होता, लेकिन ऐसे बच्चों की नशो नुमा, उनकी जनरल हेल्थ बहुत ज़्यादा बुरी तरह से मुतासिर होती है और बच्चे जो है वो नशो नुमा नहीं होती, वो प्रॉपर्ली ग्रो नहीं करते, बहुत ज़्यादा कमज़ोर
کمزور ہوتے ہیں اور ڈیفینیٹلی ان کی پرفارمنس، ان کی اسکول کی ایکٹیویٹیز اور نارمل ایکٹیویٹیز بھی افیکٹ ہوتی ہیں، اور پھر وہ بچے ہمارے جس طرح سے باقی بچے نارملی گرو کر رہے ہوتے ہیں اس طرح سے ان کی وہ ایکٹیویٹیز نہیں ہو پاتی. تو اس لیے ضروری ہے کہ جب آپ کی ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ کریں کہ آپ ان بچوں کی ٹونسلیکٹمی یا ان کو سرجری کر کے ان ٹونسلس کو نکال دیا جائے، تو یہ ڈاکٹر کی بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور بہتر ہوتا ہے کہ اس وقت ان کو آپریٹ کروا لیا جائے. پیرنٹس کا بیسیکلی کنسرن یا پریشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی بچہ بہت زیادہ کمزور ہے اور اس کی عمر چھوٹی ہے، تو کیا سرجری ہمیں کروانی چاہیے یا نہیں. تو بالکل جو ہے اگر ڈاکٹر آپ کو ریکمینڈ کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی 3 سال سے عمر کا بچہ جو ہے 3 سال سے زائد عمر کے جو بچے ہیں ان میں سرجری بہت آسانی سے کی جا سکتی ہے. ڈیفینیٹلی وہ جنرل انیستھیزیا دے کر یعنی مکمل بے ہوشی کی کر کے ان بچے کو بے ہوش کر کے یہ سرجری کی جائے گی، اور بچہ تقریباً 1 ہفتے 10 دن کے اندر بہت آسانی سے ریکور کر جاتا ہے، اور اس کے جو سمٹمز ہوتے ہیں، جو علامات اور جو تکلیف اس کو ہو رہی ہوتی ہے ٹونسلس کی وجہ سے، جو بار بار اس کو انفیکشن ہو رہی تھی اور بار بار وہ بچہ بیمار ہو رہا تھا، وہ چیزیں پھر نہیں ہوتی، اور اس طرح سے بچے کی جنرل ہیلتھ بہت زیادہ امپروو کرتی ہے اور بہت زیادہ اچھے طریقے سے وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اب اس کی کچھ پیچیدگیاں اگر ان کو ٹریٹ نہ کیا جائے، اگر ٹونسلیکٹمی کو اوائڈ کیا جائے یا ان کی سرجری نہیں کی جائے تو بہت ساری پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں، جس میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں میں ریومیٹک فیور ہو جاتا ہے، یعنی کہ آپ کی جو دل کے والو ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں، اور اسی طرح سے گلومیرولونیفرائٹس ایک بہت سیریس پیچیدگی ہے جو کہ آ سکتی ہے، اور یہ اس میں گردے بچے کے متاثر ہو سکتے ہیں، اور خدا نخواستہ گردوں کی دائمی بیماری ہے CKD بھی ہو سکتا ہے، اور پھر بات جو ہے وہ ڈائلیسس تک بھی جا سکتی ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ بچوں کو بر وقت جو ہے ان کی سرجری کروا لی جائے. اسی طرح سے جب ریومیٹک فیور کے جو پیشنٹس ہیں ان میں پھر دل کے والوز متاثر ہوتے ہیں، اور ویلو جو ڈسفنکشن ہوتا ہے وہ بچے کے دل کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے. تو اس لیے بہتر ہے کہ اگر آپ کے ڈاکٹر آپ کو ٹونسلیکٹمی ایڈوائز کرتے ہیں، یعنی کہ اگر ٹونسل کا آپریشن آپ کو ایڈوائز کر رہے ہیں تو آپ ڈاکٹر کے ساتھ تعاون کریں، اور ڈاکٹر ڈیفینیٹلی کسی بھی مستند اور کوالیفائڈ ڈاکٹر سے آپ سرجری کروائیں جو کہ بر وقت بچوں کو ٹریٹ کریں، اور سرجری کے بعد بچے ڈیفینیٹلی ان کی گروتھ اور ان کی تمام مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے، اور ان کی گروتھ بہت اچھے سے ہوگی، اور وہ اپنے اسکول کی اور باقی پرفارمنس بھی ان کی امپروو ہوگی، اور باقی بچوں کی طرح وہ اپنی ڈیلی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ کر سکیں گے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ڈاکٹر کے ساتھ تعاون کریں، اور اس بات کو سمجھیں کہ بچے 3 سال سے زائد عمر کے بچوں کو ٹونسلس کا مسئلہ ہے تو اس کو بر وقت آپ ٹریٹ کروائیں، تاکہ کسی قسم کی پیچیدگی آنے سے جو ہے پہلے ہی آپ بچوں کو ٹریٹ کر سکیں. پھر ایک امپورٹنٹ بات جو کہ میں آپ کو اس ٹائم پہ بتانا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بچوں کی ٹونسلس کا سائز اچانک سے بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہا ہے، ایک یا دونوں ٹونسلس کا سائز اگر بڑھ رہا ہے تو یہ بہت الارمنگ یا جو ہے ایک تشویش والی بات ہوتی ہے، کیونکہ یہ خدا نخواستہ کینسر بھی ہو سکتا ہے، مختلف قسم کے لمفوماز ہو سکتے ہیں، اور یہ انڈر لائن کاز اس کا جو ہے وہ کینسر ہو سکتا ہے. تو اس لیے اس کو ڈائگنوز کرنا یا بر وقت اس کی تشخیص کرنا بہت ضروری ہے. اس لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بچوں میں ٹونسلس کا سائز بہت تیزی کے ساتھ بڑھا ہے تو بر وقت ان کو جو ہے جلد از جلد کسی بھی کوالیفائڈ ڈاکٹر کو دکھائیں جو کہ ENT اسپیشلسٹ ہوں، جو کہ ناک کان گلے کے مستند ڈاکٹر ہیں، ان کو دکھائیں تاکہ بر وقت ان کا علاج کیا جا سکے اور ان کو کسی بھی پیچیدگی سے جو ہے وہ بچایا جا سکے. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. مجھے کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. ڈاکٹر منزہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینک یو.